प्रोग्राम के अगले मरहले की जानिब बढ़ते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हमारा अगला मरहला सवालात व जवाबात की नशिस्त पर मुश्तमिल होता है। आप अहबाब के बहुत सारे सवालात हमें मौसूल होते रहते हैं। वक्तन फ़वक्तन उनको प्रोग्राम में शामिल करने की भरपूर कोशिश करते हैं। बाज़ दफ़ा बहुत ज़्यादा सवालात होते हैं, इसलिए आप अहबाब दिल बर्दाश्ता ना हो, ज़रूर इंशाअल्लाह कभी न कभी प्रोग्राम में उनको शामिल करेंगे। आज के सवालात कौन से कारी साहब मौसूल हैं? हाँ जी मुफ्ती साहब, आज का पहला सवाल हमें मौसूल हुआ है। एक भाई ने ये सवाल किया है कि कोई शख्स 3 जुमे लगातार छोड़ दे तो क्या वो काफिर हो जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमाने ज़ी वक़ार, जिसका मफ़हूम है कि जो बंदा लगातार 3 जुमे छोड़ देता है तो उसके दिल पर अल्लाह ताला मोहर लगा देता है। अब इस मोहर लगाने से बाज़ लोग समझते हैं कि शायद वो बंदा दायरे इस्लाम से ख़ारिज हो गया। याद रखें कि ईमान एक बसीत चीज़ है, मुरक्कब नहीं है। या तो ये दिल में होता है या फिर नहीं होता। ये कहना कि एक अमल करने के साथ बंदा काफ़िर हो जाए और फिर मुसलमान हो जाए, ये कोई मुनासिब बात नहीं है। जब एक बंदे ने कलिमा तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह तमाम तकाज़ों के साथ इसका इकरार कर लिया, ज़ुबान से दिल से यकीन कर लिया, तो वो यकीनन मुसलमान है तमाम तकाज़ों के साथ। दूसरी बात ये कि कोई भी ऐसा अमल कि जो फ़राइज़ से जिसका ताल्लुक़ हो, सुनन से ताल्लुक़ हो, वाजिबात से ताल्लुक़ हो, उसको बंदा अगर जानबूझकर छोड़ता है, अगर तो सुस्ती की वजह से छोड़ता है तो कबीरा गुनाह है। और अगर हलाल समझ के छोड़ता है, माज़अल्लाह कोई ये कहे जी जुमा है ही नहीं, और ये कहे माज़अल्लाह के नमाज़ें हैं ही नहीं, शायर इस्लाम में से किसी चीज़ की तहकीर करे, इस्तेहज़ा करे, मज़ाक उड़ाए माज़अल्लाह, या उनका इनकार कर दे, ऐसी सूरत हाल के अंदर किसी गुनाह को हलाल समझ के करे, दायरा इस्लाम से तब खारिज हो जाता है। कोई ये ज़रूरी नहीं कि कोई बंदा माज़अल्लाह को अल्लाह का इनकार करेगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के हवाले से कोई ऐसी बात करेगा तब ही वो दायरा इस्लाम से खारिज है। शायर इस्लाम में से, फ़राइज़ में से किसी चीज़ का इनकार, उसको हलाल समझ के करना कि वो चीज़ है ही नहीं, ये दायरा इस्लाम से चीज़ें इंसान को खारिज करने वाली हैं। ताहम सुस्ती की बिना पर, मैं आपको उसूल बता रहा हूँ, सुस्ती की बिना पर या किसी वजह से कोई बंदा नेक अमल नहीं कर पाता, नमाज नहीं पढ़ता, तो उसको यकीनी काफिर नहीं कहा जाएगा। ये कहेंगे कि उसने कबीरा गुनाह का इर्तिकाब किया। हदीस में आता है मन तरका सलातम मुतअम्मिदन फ़क़द कफ़र औ कमा क़ाल, कि जिसने जानबूझकर फ़र्ज़ नमाज को छोड़ा उसने कुफ़्र किया। अब उलमा ने इसके हवाले से तशरीह बयान की है, तशरीह की है इसकी कि इससे मुराद क्या है। अगर हलाल समझ के इसको छोड़ता है तब काफिर हो गया, और अगर सुस्ती की बिना पर छोड़ता है तो कबीरा गुनाह का इर्तिकाब किया। जुमा के हवाले से भी ये उसूल आपने याद रखना है कि अगर कोई बंदा इसको हलाल समझ के छोड़ता है, दायरा इस्लाम से खारिज है। हदीस के अंदर जो ये कहा गया कि जो 3 जुमे सुस्ती की बिना पर छोड़ देता है उसके दिल पर मोहर लग जाती है, मतलब ये है कि उसके दिल में अब खैर दाखिल नहीं होगी। यानी जो उसे अच्छे और बुरे की तमीज़ थी पहले ईमान की बरकत से, अब इसके ऊपर मोहर लगी कि खैर इसमें दाखिल नहीं होगी, अच्छे बुरे की तमीज़ नहीं रहेगी, इसको नेकियों की लज्जत महसूस नहीं होगी। इस तरह की जो बातें हैं ना, इनको मद्देनज़र रखें। लेकिन याद रखें कि कोई भी नेक अमल छोड़ना नहीं चाहिए। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की तालीमात का खुलासा ये है कि कोई भी अमल चाहे छोटे से छोटा ही क्यों ना हो, उसको कभी छोड़ना ना। क्योंकि हो सकता है वही अमल तुम्हारे गुनाहों के ऊपर गालिब आ जाए, अल्लाह की रज़ा का सबब बन जाए। और कोई भी गुनाह हल्का समझ के न करना, कहीं ऐसा ना हो कि वो एक ही गुनाह तुम्हारे जनाब सारे की सारी नेकियों के ऊपर गालिब आ जाए माज़अल्लाह, और अल्लाह ताला की नाराज़गी का सबब बन जाए। इसलिए छोटा गुनाह भी ना। मैं इस पर एक अकली दलील भी आपको देता हूँ। किसी बंदे को कपड़े सिलाई करने के लिए एक सुई की ज़रूरत है। अब सुई है तो छोटी सी चीज़, कोई बंदा कहे जी मुझसे लाख रुपया ले लो, बगैर सुई के इसको सिलाई कर दो, हो जाएगी सिलाई? नहीं होगी, उसके लिए उसी की ज़रूरत है। इसी तरह डेंगी मच्छर होता है, छोटा सा होता है लेकिन बाज़ दफ़ा जानलेवा साबित होता है।
تو اس لیے گناہ کو ڈینگی مچھر کے اوپر آپ قیاس کر لیں اور نیکی کو اس سوئی کے اوپر قیاس کر لیں کہ اگر آپ کو وہاں پر اس نیکی کی ضرورت ہوئی تو کیا بنے گا۔ اللہ حاصل قیاس تمام تر معاملات کو ملحوظ خاطر رکھیں اور سستی کی بنا پر بھی کوئی چیز نہ چھوڑیں۔ رہی بات یہ کہ کوئی بندہ کافر ہو جاتا ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ حدیث کو پڑھنا کمال نہیں، حدیث کو سمجھنا کمال ہے، اور حدیث جب بھی آپ سنیں پڑھیں تو کسی مستند عالم دین سے، ایسے ہی جناب ترجمہ پڑھ کے اور اپنی منمانی کے مطابق اس کا مفہوم نکال لینا کوئی دانش مندی نہیں ہے۔ حدیث کو کسی مستند استاد سے پڑھیں جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک ترتیب کے ساتھ حدیث پڑھی ہے۔ میں اس کی مثال یوں دیا کرتا ہوں کہ جب ہم ترمذی شریف پڑھ رہے تھے نا، تو ہمیں جب استاد صاحب نے وہ سند بیان کی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نامی اسم گرامی سے لے کر، تو جب آخر میں ہمارے استاد صاحب کا نام پکارا گیا تو دل کو اتنی خوشی ہوئی، میں اس کیفیت کو بیان نہیں کر سکتا کہ یہ حدیث جو ہم نے پڑھی ہے، ہم نے فلاں سے پڑھی، انہوں نے فلاں سے پڑھی، انہوں نے فلاں سے پڑھی، چلتے چلتے یہ سلسلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچا۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا جی فرمائے۔ مفتی صاحب، آپ نے ابھی فرمایا کہ اگر کوئی کسی فرض کو حقیر سمجھے یا جمعے کو حقیر سمجھ کر وہ چھوڑ دے، تو بعض لوگ جمعہ چھوڑنے سے پہلے کچھ حقیر لفظ بھی بول دیتے ہیں، جی مینوں مولوی نہ بناؤ کی تسی سانوں جمعہ پڑھا رہے ہو۔ اس جملے کے بولنے کی وجہ سے کبیرہ گناہ ہوگا یا دیکھیے کفر ہوگا؟ استہزاء کیا نا، اس نے مذاق اڑایا، اور اگر کسی بھی چیز کا جمعہ کا مذاق اڑا رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے جی جیسا کہ کہتا ہے میرے حصے کا بھی پڑھ لینا معاذ اللہ، یا یہ کہنا کہ جمعہ فارغ ہوں گے تو پڑھ لیں گے، حقیر جانا نا کسی چیز کو، شعار اسلام میں سے کسی کو حقیر جاننا تو یہ دائرہ اسلام سے خارج کر دیتا ہے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ فرمان یاد رکھنا چاہیے کہ آخر زمانہ میں ایسا وقت آئے گا کہ ایک بندہ صبح کو مسلمان ہوگا، رات کو کافر ہو جائے گا، تو یہ وہی زمانہ ہے نا، اپنی زبان کو استعمال کرتے ہوئے بڑی احتیاط کی ضرورت ہے۔ جی مفتی صاحب، اگلا سوال ہمیں موصول ہوا ہے، ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ ویلنٹائن ڈے منانے کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویلنٹائن ڈے یہ کوئی مسلمانوں کا شعار نہیں ہے جناب۔ اس کے بارے میں اگر آپ تحقیق کریں تو کوئی بھی کوئی عاشق تھا، اس نے اپنی معشوقہ کے حوالے سے جو بھی کوئی معاملہ کیا، میں قطع نظر اس کے کہ اس کی بہت زیادہ وضاحت میں نہیں جانا چاہتا، یاد رکھیں کہ اس چیز کو اب اتنا عام کیا جا رہا ہے اور اس پر اتنا عمل کیا جا رہا ہے کہ کوئی بندہ بھی، کوئی ہماری نوجوان نسل اس سے بڑی تباہ ہو رہی ہے، سمجھتے ہیں کہ اس دن اور یہ خواتین کے حوالے سے بھی یہ چیز دیکھنے میں آئی ہے کہ وہ کہتے ہیں جناب اس دن ہم جس کو پھول دے دیں گے نا، بس اس سے ہماری محبت قائم ہو جائے گی۔ کیسی محبتیں ہیں جناب؟ میں ایک سوال کرتا ہوں کہ جس بندے نے اس نظریے کے مطابق کسی خاتون کو پھول دیا کہ میری اس سے کوئی ناجائز محبت قائم ہو جائے، اس کو جائز نہیں ہم کہہ سکتے کہ ناجائز محبت قائم ہو جائے۔ اگر وہی بندہ یہ سوچے کہ میری بہنہ کو یا میری بیٹی کو یا کسی بھی میری ایسی رشتہ دار کو کوئی پھول دے